अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन नाज़रीन, माह रबीउन नूर शरीफ बरकतों वाला रहमतों वाला महीना चल रहा है। तो आज मैं आपको 11 रबीउन नूर शरीफ जुम्मतुल मुबारक के दिन का एक बहुत ही ख़ास वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ। और इस वजीफ़े की ख़ासियत ये है कि जो भी बे औलाद जोड़े हैं, जिनको अभी तक औलाद की नेमत नहीं मिली, इंशाअल्लाह इस वजीफ़े के करने से आइंदा साल से पहले पहले अल्लाह तबारक व ताला उनको औलाद की उम्मीद अता फरमाएगा। और आइंदा रबीउन नूर शरीफ में इंशाअल्लाह वो बे औलाद बहनें जो औलाद ना होने की वजह से परेशान हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फ़ज़ल से, उसके करम से, उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से अपनी गोद में अपने बेटे को खिला रही होंगी। तो आज मैं आपको बे औलादी का वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, क्योंकि हमारे माशरे में बे औलादी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, जिसकी वजह से अक्सर हमारी बहनें जो हैं वो परेशानी का शिकार हो जाती हैं, डिप्रेशन का शिकार हो जाती हैं। औलाद ना होने की वजह से घर में इज्जत नहीं होती, तो हर वक्त परेशानी, जहन पे बोझ। तो ये एक वजीफ़ा आपने करना है। पूरा रबीउल अव्वल कोशिश करें कि इसको हर रोज़ करते रहें। तो इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह तबारक व ताला आपको चांद जैसा बेटा अता फरमाएगा। तो परेशान नहीं होना, अल्लाह की रहमत पे उम्मीद रखना है, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला कुरान में फरमाते हैं, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, मेरी रहमत से ना उम्मीद ना हो। तो अल्लाह की रहमत पर उम्मीद करते हुए, अल्लाह के फजल पर, अल्लाह के करम पर, अल्लाह की कुदरत पर उम्मीद करते हुए कि जो अल्लाह तबारक व ताला बगैर माँ बाप के आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमा सकता है, वो मुझे भी औलाद अता फरमा सकता है। जो अल्लाह तबारक व ताला हजरत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को अपने करम से पैदा फरमा सकता है, वो मुझे भी औलाद अता फरमा सकता है। वो अल्लाह तबारक व ताला जो हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बगैर बाप के पैदा फरमा सकता है, वो अल्लाह कुन फरमाकर मुझे भी अपनी रहमत और अपनी नेमत अता फरमा सकता है। वो अल्लाह तबारक व ताला जल्ल शानुहु जो पूरी कायनात का मालिक है, पूरी कायनात का खालिक है, जिसकी शान है इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। तो वो अपनी कुदरत कामिला के साथ अपनी कुदरत का करिश्मा दिखाते हुए अपनी रहमत से मुझे भी औलाद अता फरमा सकता है। तो आप चैनल पर पहले हैं तो बहुत अच्छी बात है, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए, और अगर पहली मर्तबा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि इस तरह की खूबसूरत वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। और अगर आप अपने लिए ये वजीफ़ा करते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है। आप किसी और के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन बेहतर है कि जो बे औलाद है वो खुद ये वजीफ़ा करे। माँ है, बाप है, यानी मर्द और औरत दोनों ही ये वजीफ़ा कर सकते हैं, और बेहतर यह है कि खुद करें। बिल्कुल मुख्तसर सा वजीफ़ा है, कोई इतना लंबा चौड़ा नहीं है, चंद मिनटों में 5-10 मिनट में ख़त्म हो जाने वाला वजीफ़ा है। तो वैसे भी हम और कामों में इतना ज़्यादा टाइम लगा लेते हैं, और औलाद के लिए अगर अल्लाह की याद, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद के लिए चंद मिनट बैठ जाए तो इसमें अपना ही फ़ायदा है। तो अगर आप वारिस चाहते हैं, आप बेटा चाहते हैं, तो इस अमल को करना है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इंशाअल्लाह इसके करने से आइंदा साल, आइंदा रबीउल अव्वल से पहले पहले अल्लाह तबारक व ताला आपको खूबसूरत बेटा अता फरमाएगा। तो करना क्या है, सबसे पहले आपने नाम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मन्नत माननी है, नजर माननी है कि या अल्लाह मुझे तू बेटा अता फरमा, और मैं अपने बेटे का नाम तेरे नबी के नाम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर रखूंगा। अगरचे पहले घर में कोई इस नाम पर है तो आप अपने बेटे के लिए मन्नत मान लें। तो आप जब अल्लाह तबारक व ताला आपको उम्मीद दिलाए, अल्लाह ताला की तरफ से उम्मीद लगे, तो आपने अपने बेटे का नाम मुहम्मद रख लेना है। इसके आगे कोई और भी बढ़ा सकते हैं, मोहम्मद उमर, मोहम्मद उस्मान, मोहम्मद सिद्दीक, मोहम्मद अबू बकर, तो ये आगे वाला नाम भी आप बढ़ा सकते हैं। लेकिन दिल में नीयत और इरादा और मन्नत ये होनी चाहिए कि मैंने अपने बेटे का नाम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक पर रखना है। एक तो ये होगी। दूसरी मन्नत आप ये माने कि अल्लाह तबारक व ताला मुझे बेटा अता फरमाए, मुझे अल्लाह तबारक व ताला वारिस अता फरमाए, मुझे औलाद की नेमत अता फरमाए। तो मैं अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की महफिल अपने घर में जरूर करवाऊंगा।
یا اپنے گھر میں ضرور کرواؤں گی۔ تو نام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی منت مانے اور آپ کے ذکر کی محفل کی منت مانے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے اولاد جیسی نعمت عطا فرمائیں گے۔ اور ضروری نہیں ہے کہ محفل کے لیے بہت زیادہ لوگ بلائے جائیں، بہت زیادہ خرچہ کیا جائے، نہ گھر کے چند افراد بیٹھ کر بھی اگر اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا چند منٹ ذکر کر لیں تو یہ بھی محفل ہو جائے گی۔ اس لیے یہ نظر مان لیں سرکار کے نام مبارک کی اور سرکار کے میلاد کی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 3 تسبیح پڑھنی ہے ایک درود پاک کی روزانہ۔ کوشش کریں کہ نماز فجر کے بعد پڑھ لیں یا نماز ظہر یعنی جمعہ کے بعد پڑھ لیں یا عصر کے بعد پڑھ لیں۔ اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو توفیق عطا فرمائی تو آپ 11 اور 11 ربیع الاول اور 12 ربیع الاول کی درمیانی رات اس وظیفے کو کثرت سے کریں، کیونکہ یہ رات وہ بابرکت رات ہے جس رات اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا۔ تو اس رات کی بڑی خصوصیت ہے، بڑی اہمیت والی یہ رات ہے۔ کوشش کریں کہ اس رات یہ وظیفہ کثرت سے کریں، اگر نہیں تو روزانہ آپ پورا ربیع الاول شریف بھی یہ وظیفہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے۔ لیکن یہ جو جمعۃ المبارک ہے ربیع النور شریف کا دوسرا جمعۃ المبارک اور 11 ربیع النور شریف ہے، تو اس دن یہ وظیفہ جو ہے یہ ضرور کریں، انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد جیسی نعمت عطا فرمائے گا۔ تو 3 تسبیحات آپ نے پڑھنی ہے، یہ درود پاک آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہوگا، اس کی 3 تسبیح آپ نے نکالنی ہے۔ آپ چلتے پھرتے بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ ایک جگہ پر بیٹھ کر باوضو ہو کر قبلہ کی طرف منہ کر کے تصور دل میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا لا کر پڑھیں گے۔ تو درود پاک اس طرح پڑھنا ہے، اللہم صلی علی محمد عبدک و نبیک و رسولک النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ دوبارہ پھر سماعت فرما لیں، اللہم صلی علی محمد عبدک و نبیک و رسولک النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ یہ 3 تسبیح آپ نے نکالنی ہے 11 ربیع الاول جمعۃ المبارک کے دن۔ کوشش کریں کہ عصر کی نماز کے بعد اس کو کریں، تو اس عصر کے بعد بہت زیادہ اس کے فوائد آپ کو ملیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ایک اور آیت مبارکہ ہے اس کی تسبیح نکالنی ہے، وہ بھی 3 تسبیح نکالنی ہے، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ یہ بھی آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ اس کی بھی آپ نے 3 تسبیح نکالنی ہے، دل میں سرکار کے نامی اسم گرامی کی منت رکھ کے، آپ کے میلاد کی منت رکھ کے تو یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چھوٹا سا وظیفہ آپ کو بتا دوں کہ آپ نے 11 اور 12 ربیع الاول کی درمیانی رات کم از کم 300 مرتبہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم 3 تسبیح اس درود پاک کی نکالنی ہے، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، رو کر التجا کرنی ہے سرکار کی ذات کا وسیلہ پا کر، سرکار کی ولادت با سعادت کے صدقے کہ مولا تو اپنی رحمت سے مجھے اولاد عطا فرما۔ تو انشاءاللہ آئندہ ربیع الاول سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے آپ کو اولاد جیسی نعمت عطا فرمائیں گے۔ اور اگر آپ ہمیں کہیں گے دعا کے لیے تو انشاءاللہ ہماری طرف سے بھی آپ کے لیے خصوصی دعائیں موجود ہیں، اور جو شخص اپنا مسئلہ کمنٹ باکس میں بیان کرے گا اس کے لیے خصوصی طور پر نام لے کر انشاءاللہ ہم دعا کریں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ اپنے حبیب کا صدقہ تمام بے اولاد جوڑوں کو اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، محبوب کے میلاد کی برکت سے بیٹے عطا فرمائے، بیٹیاں عطا فرمائیں، جن کے پاس بیٹے نہیں ان کو بیٹے، جن کے پاس بیٹی نہیں ان کو بیٹیاں، اور جن کے پاس دونوں ہی نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کو بیٹے بھی عطا فرمائے اور بیٹیاں بھی عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔